बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़ का मकबूल तरीन प्रोग्राम सेहत और तहकीकात। आज प्रोग्राम के शुरू में इस्लामी साल नौ 1443 हिजरी मुसलमान आलम को मुबारक हो और खिलाफत राशिदा के दोम अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का अव्वल यकुम मुहर्रमुल हराम है। हजरत उमर फारूक की इमारत पे लाखों सलाम और जिन्होंने आपको मांगा इस मुस्तफा जान रहमत पे करोड़ों दुरूद व सलाम। नाजरीन, वतन अजीज पाकिस्तान की आज़ादी के इस माह अगस्त में हमें यह भी जायजा लेना है कि गुज़श्ता 74 सालों से रिश्वत, बदनवानी, लाकानूनियत के जरिए हमारी सफ़ों में मौजूद मुख्तलिफ माफियाज ने हुकूमती कौमी खजाने को तरह तरह से लूटा और मुनाफा बख्श कौमी इदारों को दिवालिया करने के बाद अब रियासत के बचे कुचे खिदमत के सेहत के इदारों को लूट खसूट के जरिए तबाह व बर्बाद किया जा रहा है। लिहाजा कौमी आज़ादी के इस तारीख साज मौके पर हमें कौमी आज़ादी और खुद मुख्तारी को बरकरार रखने का अहद करते हुए इन अनासिर की सरकूबी के लिए अपनी कौमी जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए अमली तौर पर आगे आना होगा। नाजरीन, लूट मार की इस कौमी दास्तान में सरे फहरिस्त मिसाल सिविल अस्पताल कराची की है, जो मुल्क का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल है। सिविल अस्पताल बिस्तरों की तादाद के लिहाज से तकरीबन 1700 मरीजों को बैक वक्त इलाज मुआवजे की सहूलत फराम करने वाला वो तदरीसी अस्पताल है जिसने मुल्क में ही नहीं दुनिया तिब को और दुनिया भर में नामवर डॉक्टर्स दिए हैं, जिन्होंने तिब के मुख्तलिफ शोबों में पाकिस्तान के सब्ज हलाली परचम को सर बुलंद किया। सिविल अस्पताल का सालाना बजट मजमूई तौर पर तकरीबन 4 अरब रुपए का है, जिसमें से सिर्फ 1 अरब 9 करोड़ रुपए का बजट रवा माली साल में मरीजों की अदविया की खरीदारी के लिए मुख्तस है। अदविया और दीगर मदों में बजट की रकम में रिकॉर्ड इजाफा करवाने का क्रेडिट मरीज दोस्त मसीहा प्रोफेसर ऑफ सर्जरी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद सईद कुरैशी का है, जो आज गरीब मरीजों की बेलौस खिदमत के बायस डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के वाइस चांसलर हैं और रियासत ने आपकी इन कौमी खिदमात पर सितारा इम्तियाज जैसे एजाज से नवाजा है। इनका शुमार सिविल अस्पताल के उन इंतजामी सरबराहान में होता है जिन्होंने माजी में हमेशा सरकारी शोबों में राइज कमीशन का टका अपनी जेब में डालने के बजाय वो रकम अस्पताल में ही जरूरी कामों पर खर्च कर दी और ऐसे दीगर इंतजामी अफसरान भी यहाँ रहे हैं। नाज़रीन, हुकूमत सिंध की जानिब से गरीब मरीजों की सेहत और जान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दी जाने वाली खतीर रकम की लूट मार में शनाख्त शुदा माफियाज में नियाज अहमद खासखेली कयूम मरवत ग्रुप सरे फहरिस्त हैं, जो अब बेनकाब होने के बाद कानून की जद में बचने के लिए दोनों ने तहत का जो पत्ता मार्केट में फेंका है, सिंध धरती से मोहब्बत रखने वाले इसे करप्शन बचाओ मुहिम करार दे रहे हैं। इन लोगों का मौक़िफ़ है कि कयूम मरवत तो पैदाइशी जियाला है, लेकिन नियाज अहमद खासखेली ने तो वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के वालिद मरहूम सैयद अब्दुल्ला शाह की सिंध में वजारत आला के अहद में इनके करीबी रिश्तेदारों के कत्ल में मुलव्वस लोगों के कंधों पर बैठकर चंद साल कबल महकमा सेहत सिंध की मुलाजमत में दाखिल हुए और बाद में इन्हीं अनासिर के साथ रहे। लिहाजा ये कहना कि हुकूमती जमात को मजबूत तर बनाने के लिए इन दोनों ग्रुपों का इत्तेहाद हो रहा है, इस तासुर को कोई भी कबूल करने के लिए तैयार नहीं। लोग कयूम मरवत से पूछ रहे हैं कि माजी में इन्होंने सिविल अस्पताल को MQM की राजधानी बनने से रोके रखने के लिए नियाज खासखेली के सबसे बड़े मद्दे मुकाबिल रहे। हजरत कलाम खान की दवा चोरों के खिलाफ सोशल मीडिया पर वायरल होने वाले व्हाट्सएप की पोस्टें और नियाज खासखेली ग्रुप के खुद साख्ता पैरामेडिकल के जनरल सेक्रेटरी जमील शाह के वॉइस क्लिप्स सोशल मीडिया का हिस्सा हैं, जबकि दोनों ग्रुपों की तंजीमों की बाकायदा PPP
ED سے اجازت نہ قیوم مروت کے پاس ہے، نیاز خاص خیلی کو پاکستان پیپلز پارٹی کی کوئی حمایت حاصل ہے۔ یہ دونوں گروپ صرف اعلیٰ افسران کو پارٹی کے لیڈروں کے ساتھ سچی جھوٹی تصاویر دکھا کر بلیک میل کرتے ہیں۔ نیاز خاص خیلی تو اس حد تک چلے گئے ہیں کہ ان کی تجارتی مسکان کمپنی بغیر کسی آرڈر کے سول اسپتال میں کروڑوں روپے کی ادویہ کی سپلائی کر کے غیر قانونی طور پر AG سندھ سے 10% رشوت کے ذریعے بل بھی منظور کروا رہی ہے۔ نیاز خاص خیلی کی کمپنی کی سپلائی کا زیادہ حصہ ٹینڈر کے بجائے کوٹیشن پر مبنی ہوتا ہے۔ قانون کے مطابق وہ محکمہ صحت سندھ میں 16 گریڈ کے ملازم کی حیثیت سے اپنے بچوں کے نام پر کمپنی بنا کر ایک پیسے کی بھی مالی فائدے کا کام نہیں کر سکتے ہیں۔ ان کی مسکان کمپنی کے آرڈر اور سپلائی کے کاغذات کی جھلکیاں آپ اسکرین پر ملاحظہ کر کے خود فیصلہ کریں کہ غریب مریضوں کی ادویہ کا بجٹ کس طرح سے لوٹا جا رہا ہے۔ ناظرین، ہسپتال کا بورڈ آف گورنرز اور سول اسپتال کی انتظامیہ اس لاقانونیت پر خاموش تماشائی کیوں بنی ہوئی ہے؟ نیاز خاص خیلی ایک معمولی پولیس افسر کے بیٹے اور قیوم مروت ہونڈا 70 پر آنے والے آج چند سالوں میں لاکھوں روپے کی قیمتی لگژری کاروں میں اسپتال میں کیسے آ رہے ہیں؟ قیوم مروت کے کئی نجی نرسنگ اسکولوں کا کاروبار اور نیاز خاص خیلی کے اربوں روپے کے چند سالوں میں کاروبار کے لیے ان دونوں کے پاس دولت کہاں سے آئی؟ یہ دونوں اپنی منی ٹریل بتائیں۔ کروڑوں روپے مالیت کے فلیٹس، میڈیکل سینٹرز، رینٹ کار کا بزنس کرنے کے بعد یہ دونوں ارب پتی سول اسپتال کراچی میں محض 16 گریڈ کی ملازمت کرنے پر کیوں مجبور ہیں؟ یہ فیصلہ عوام خود کریں اور صحت کے اداروں میں جاری اس لوٹ مار کا متعلقہ ادارے فوری نوٹس لیں۔ ناظرین، اب آئیے پروگرام کے دوسرے حصے کی جانب، جس میں محکمہ صحت سندھ میں سرکاری ملازمت کے دوران طویل کرمنل ریکارڈ رکھنے والے سابق MLO، سابق خلاف قانون RGMS سندھ سروسز ہسپتال کراچی ڈاکٹر فرت عباس کی بدعنوانیوں اور کرپشن کی ناقابل تردید ان داستانوں کی جانب جو وہ رقم کر چکے۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کے حکم پر سروسز ہسپتال کو 9 کروڑ روپے کی خطیر رقم سے کووڈ-19 ہسپتال میں تبدیل کیا گیا، جسے مجاز حکام کی کسی تحریری اجازت کے بغیر خلاف قانون MS ڈاکٹر فرت عباس نے دوبارہ معمول کے ہسپتال میں تبدیل کر کے میمن ہسپتال اردو بازار کے نجی مریضوں کا یہاں علاج کر کے مال بنایا، اور چرچا یہ کیا کہ معمول کا ہسپتال ہوتے ہی 65 سے 70% سرکاری مریض علاج معالجے کے لیے داخل ہو رہے ہیں۔ کووڈ-19 میں ملی بھگت کے ذریعے 9 کروڑ روپے کے مبینہ غبن کی داستان اعلیٰ سطح عدالتی تحقیقات کی متقاضی ہے، جبکہ معمول کے ہسپتال کی بحالی میں سرکاری کے بجائے نجی مریضوں کا علاج الگ کرپشن کا اسکینڈل ہے۔ ناظرین، کراچی میں خالق دین ہال کو کرونا ویکسینیشن کا سب سے بڑا سینٹر بنانے کے اعلیٰ سطحی فیصلے کے بعد سیکریٹری صحت ڈاکٹر کاظم حسین جتوئی نے مذکورہ مرکز کو فعال بنانے کے لیے 1,09,76,700 روپے کی منظوری دی تھی، لیکن ڈاکٹر فرت عباس نے سروسز ہسپتال کے 16 گریڈ کے ڈسپنسر راؤ شاہد حسین المعروف ملٹیپل ٹیلنٹڈ کرپشن کنگ کو جعلی اکاؤنٹنٹ کا درجہ دے کر مبینہ ملی بھگت کے ذریعے خالق دین ہال کو فعال کرنے کے لیے 1,50,57,000 روپے کے اخراجات دکھا کر AG سندھ سے بل بھی وصول کر لیے، جبکہ خالق دین ہال کے ویکسینیشن سینٹر کو 2,20,00,000 روپے ٹرانسپورٹ کی مد میں مختص کیے گئے۔ لیکن اتنی بڑی رقم کون سی ٹرانسپورٹیشن پر خرچ ہوئی، اس کی تفصیلات کو ظاہر نہیں کیا گیا، جبکہ مذکورہ مرکز کو فعال بنانے کے لیے ڈاکٹر فرت عباس نے 89 ڈیز کے لیے 121 افراد مرد و خواتین کو بھرتی کیا، جن میں سے 50 لوگ تو مختلف ڈیوٹیز میں کام کرتے ہوئے نظر آئے، لیکن 71 افراد گھوسٹ پائے گئے ہیں جو اب تک 2 ماہ کے دوران ایک روز بھی ڈیوٹی پر آئے بغیر 2 ماہ کی تنخواہوں کے چیکس بھی لے جا چکے ہیں۔
इन घोस्ट कोरोना खुश नसीब मुलाजमीन में खुद डॉक्टर फरत अब्बास के 2 भतीजे, 2 भांजे, नायला मुबीन अलमारूफ करप्शन क्वीन के 2 भाई और 2 कजन्स भी शामिल हैं। इन घोस्ट मुलाजमीन में राव शाहिद हुसैन के साहबजादे के अलावा मोहम्मद नासिर खान के 2 भाइयों, नासिर खान ऑल सिंध पीपल्स पैरा मेडिकल सर्विसेज अस्पताल यूनिट के सदर भी हैं। इसलिए रखा गया कि नासिर खान के भाई सईद अकबर नरसिंह अर्दली, जो डॉक्टर फरत अब्बास की मुबैना मिली भगत से जाली मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट का बड़ा गैंग चलाकर लाखों रुपए कमा रहे थे। इनकी बाकायदा न सिर्फ FIR दर्ज है, गैंग के 3 मुल्जमान गिरफ्तार और सईद अकबर की गिरफ्तारी के लिए बल्दिया पुलिस सर्विसेज अस्पताल के क्वार्टर्स पर कई छापे मार चुकी है। ताहम डॉक्टर फरत अब्बास के ताउन से सईद अकबर ने कबल अज वक्त गिरफ्तारी जमानत तो करा ली, लेकिन महकमा सेहत के सूबाई हुक्काम और अस्पताल की इंतजामिया ने अपने मुलाजिम की क्रिमिनल सरगर्मियों का कोई नोटिस नहीं लिया। यूं डॉक्टर फरत अब्बास ने अपने आरजी ड्राइवर शहजाद के जरिए बगैर वैक्सीनेशन करवाने वाले 2 से 5 हजार रुपए तक में सर्टिफिकेट के इजरा के अलावा 500 रुपए से 1000 रुपए में बगैर लाइन लगाए लोगों को VIP करार देकर लूट मार का एक अलग नेटवर्क कायम कर रखा है। मुताल्लिका पुलिस इस लाकानूनियत के सामने शिकायत के बावजूद बेबस नजर आती है। नाजरीन, मैं इन्हीं अल्फाजों के साथ आपसे इजाजत चाहूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी राय का इजहार भी जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।